बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दुरसा पेश मा पेरिसे उती डॉक्टरानी वो प्राइवेट हॉस्पिटल मालिकानी में डायरेक्टर साहब DHO साहब वो MS साहब शुक्रिया अदा करना कि गोंडे शार्ट पीरियड ये सरा अतकगा में प्रेस कॉन्फ्रेंस ज्वाइन कुता माल द्रायनानी मिन्नतवारा माँ स्पेशली साहबी ब्रादरानी सकबाज मिन्नतवारा के आहाँ हमारा जल्दी रिस्पांस कुता हो अतकगा में प्रेस कॉन्फ्रेंस कवर कुता मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस से मकसद जो अर्जेंट लौटार नगे अमी बुद्धा के मरचाना या कोरोना वायरस ये सिचुएशन अराबी सिचुएशन पैदा कुता दुनिया तुका माँ हमें दुनिया बाहर ऐसा नु मैं मुल्काऊँ ये वबा अतकगो सरबुता माँ वती ये प्रेस कॉन्फ्रेंस से ज़रिया वती महलुकारा वती मर्दमाना ये लत पैगाम दिया लोटा के एशिया कोरोना वायरस से गेशतर चीज़ एहतियाती तदाबीरानी वजह माँ वती मर्दमाना में रिक्वेस्ट करना के गेशतर वती लोगा बनिंदा डन्ना दराहगा सब एहतियात बेकना मावती प्रेस कॉन्फ्रेंस ज़रिया ये पैगाम दिया लोटा के माँ मर्चिया चिपत वती प्राइवेट हॉस्पिटलानी ओ प्लस टीचिंग हॉस्पिटल दुआएं गैर ज़रूरी OPD अमा के केरा जान दर्द बुगाएँ सर दर्द बुगाएँ ये बंद कुतगा वो विषय बंद करने जा रहा जना वो अरवड़ी एमरजेंसिया माँ में प्राइवेट अस्पताल और मैं टीचिंग हॉस्पिटल में डॉक्टर साहिबान में पैरामेडिकल स्टाफ अरवा दाशो में वास्ता साड़ियाँ और शुमें खिदमत वास्ता माँ नश्तगा साड़ियाँ अल्लाह मका अगा ये अराबें हालत पैदा बू के मैं इलाका वबात गुड़ा में इंशाल्लाह डॉक्टरानी खिदमत हर टाइम शुमे दिमा हाजरा वो में डॉक्टर या मेरे पैरामेडिकल स्टाफ हर बड़ी मदद तो कुमक के वास्ता शुमे दिमा साड़ी बीतते वो माँ वती प्राइवेट हॉस्पिटल निमगा आनी शुक्रिया अदा करना कि हाँ हर बड़े मदद तो कुमक मारा कोता वहाँ ये हूँ जार जता के आगे खुदा मका ये बड़े सिचुएशन याद गोड़ा माँ वती प्राइवेट सेंटर मैं अर्ची प्राइवेट मेडिकल सेंटर हस्ता माँ हाना फ्री ऑफ कास्ट आइसोलेशन सेंटर डिक्लेयर करना वो में द्राएँ स्टाफ अवधा 24 घंटा आहानी खिदमत वास्ता हाजिर बीते माँ स्पेशल थैंक्स करना डायरेक्टर साहिबा DHO साहिबा MS साहिबा क्या हाँ तनी जारी तनी वादा अमा के स्टेप जुर्तगा बाज शर्रें स्टेप बुतगा वो आहानी ये स्टेपानी जूरगानी बदौलता मैं कह रहा तंजरी वबा नयत का ओ इंशाल्लाह आइंदा आगे अरवड़े स्टेप जूरन थे माँ हानी देमा हानी गुमा अरवड़ा गोनंगो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस से ज़रिया मावती मर्दमाना ये पैगाम दिया कि शुमा मेहरबानी कने गुंडे बीमारी ये वास्ता बादें अस्पताल आनी निमगा माया है पर जबकि वबा गेशतर अस्पताल पहलते खासकर गुंडे चौक को पीरे मर्दमानी वास्ता लिहाजा वती ख़ानदान रखने के वास्ता वती मर्दमान रखने के वास्ता शुमा बायदें वती लोगा बनिंदे माँ शुमे गुमामिदास बंदिया कना कि शुमा वती लोगा निंदे और माँ इदा शुमे वास्ता हॉस्पिटल हाजिर हर वड़े मदद तुकुमक के वास्ता बाकी माँ डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया ची अपीला कना के बायदिशें ये गैर ज़रूरी के बाज़ार रशकशी हस्ते आया कम बेकनते और ये गैर ज़रूरी रशकश कम हुआ के वजह माँ बाज़ मर्दमे में चर बीमारियाँ ची रखी थे और लिहाजा मागशा के सारे दस्त अजाम हस्ता आहानाबाद बंद कनक भी वो स्टार प्लस मार्केट हस्ते आयर बंद कनक भी बीतते और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन अच्छी माँ यूँ मुतालबा कना के मैं अस्पताल चूँकि मैं पॉपुलेशन बलाएँ पॉपुलेशन है वो इधर मैं बलाएँ आबादी है इधर बायद के मारा लेबार्ट्री वास्ता टेस्ट करने के वास्ता कोरोना वायरस से अमा के टेस्ट बनते मारा मुहैया कनक भी बनते
گورنمنٹ آف بلوچستان چی ما ہوں مطالبہ کنا وزیر اعلیٰ بلوچستان چی کہ بعد یہ چیزانی سرا میں مدد حکومت کا بکاں ما دعائیں پریس والانی یک بر پدا منتوارا اور ڈاکٹر برادریانی منتوارا کی اتکگا مہربانی. یہ جسٹیفائی کرنے کہ بیسیکلی کہ ایمرجنسی سروس طرح اویلیبل ہر جگہ یکیشن کے ارچی کے تئی پیریفریا کے میں کیرو کشاں دا ڈسٹرکٹ توکا دور سے میں فیسلٹی کس نے فنکشنل ہاں تئی دا ہر بی ایچ یو ہر سیڈیا پورے دا ڈسٹرکٹ توکا تئی دور سے جگہ کس نے ملیریا ہے ٹیسٹ اویلیبل ہاں اور ایون دور سے تھی دو ہاسپٹلوں دا ڈاکٹروں اویلیبل ہاں نو چونکہ یک سکی مزنی فلو ہوئی کہ دا میں دا ڈی ایچ کیو ایسا آئیں کہ روچی 1200 سے 1500 مردم کہتے ہیں یک مزنی ایک کراؤڈی دا جمائیں اور اسپیشلی میں ریکویسٹ ہمیشہ کہ میں یہ اقدامات کی وجہ سے کہ ایک کراؤڈ کس نے کم بھی بیتے ہیں مردم ہوتی نزدیکی کس نے فیسلٹیاں کسی کا بیمار ہیں اور دو نیشن کہ ہر مردم یہ کہتے ہیں ہاسپٹل آپ ان کیس آپ ایمرجنسی آپ کوشش بکا ہوتی امرائیہ دیگا چوک پیرنگ کس نے زال اس سے کوشش بکا یک اٹینڈنٹیا چاہے دیگا کس نے کس میاری کو پرچہ کہ ماشاء اللہ گندن دیگا یک پیشنٹ کہتے ہیں آپ دیگا 4 کس نے امرا ہوں اور دو میشن کے ایمرجنسی سروس دیا گئے واسطہ چاہے ملیریا بھی بیتے یا کچھ بیماری بھی بیتے میں ہاسپٹل 24 گھنٹہ میں ڈاکٹر کس نے اویلیبل ہوں ہاسپٹل کس نے بیمار ہے واسطہ کس نے بند نہیں جنوان کہتے ہیں تئی بیماری ہے واسطہ ہاسپٹل پچا اشیرہ جو بلائیں لمبا ماہ دو ماہ پیریڈ دے گا یہ محلوق کے فائدے واسطہ کہ معلوم میں ہمیں چیزیں چی میں بچی 10-15 روچے واسطہ تک کہ ماں ہمیں اوپڑیاں بند کرنے گا غیر ضروری اوپڑیاں مراد میں ہمیشہ کہ یک کہنا جو ڈاکٹر صاحب گوشگا سردر دیا گیا کم سے کم ہوتی علاقہ استے ڈاکٹر ہمیں یہ چاہیے فیسلٹیز اب بزرگی بیشتر ٹائم بعد میں لوگ اپنے دا کورونا یہ ادارانی مدد باقی ہیلتھ فیسلٹیز استنا ایسا مات و ٹیچنگ اسپتال آیا ایگزیکٹلی فیسلٹیز دائیں ادھر پرووائڈ کریں ڈاکٹر صاحب بچہ ارچی کے میں ماں کے ہمیں کامن عام بیماریاں کے گپاں کہ ملیریا ہے ملیریا تقریباً ٹیسٹ دور سے ہاسپٹل اویلیبل ہے اگر میں تربت ہے کس نے مثال بزرگان تھی آپ سارے ادھر تھی ملیریا ٹیسٹ بکتے ہیں ادھر تھی شہید تم پہ ہوتی ملیریا ٹیسٹ کس نے اویلیبل ہیں ادھر تھی کوشکلات ہیں ادھر لیب کس نے سہولت کس نے موجود ہیں ادھر تھی سریکان ہیں کس نے لیب سہولت موجود ہیں ادھر کس نے تھی جوسک ہیں ادھر تھی کس نے ونڈی کس نے سہولت کس نے موجود ہیں اور یہ میں درسی نزدیک بڑے پسند ڈن لوکیں یا تے گوگدان ہیں یا تے دمے آر ایس سی کس نے کوشکلات ہیں یہ درسی ایریا ہاں تے ڈاکٹر موجود ہیں پلس کس نے دا بنیادی ارچی کے ٹیسٹاں یا عام بیماری واسطہ ادھروں ادا اویلیبل ہیں اور یہ گائنی سسٹم گائنی وارڈ سر میں آستے ہیں گائنی وارڈ میں بند نہیں بالکل میں ایچ وارڈ میں بند نہیں میں ایچ ایمرجنسی بند نہیں میں گائنی وارڈا ماں کوشش ہمیں کرنا ہے کہ گائنی وارڈا یا کہ اگر ڈیلیوری مسئلے ہستے ہیں یا آئیے سیزیرین سیکشن میں ڈاکٹر ڈکلیئر کر کے منع کرنے گی یا نہ کرنے گی بھلے اگر یہ وڑے چوکماتی مسئلے ہستے ہیں آئیے واسطہ 24 آورس میں پرائیویٹ ہاسپٹل پلس میں ٹیچنگ ہاسپٹل آن سروس اویلیبل ہے ڈاکٹری حوالہ چھے دوسرے سنٹراں الیچوی بھی ہوگا تعینات ہستاں بعضی جگہ لیکن ڈاکٹر بھی ہوگا ہستاں کو بعضی چیک اپے کارتے رہا نارمل چیک اپے واسطہ آمودہ چیک اپے چیزیں تھی اگر آگا ہم چوکو مات بھی ہوگا ڈیلیوری واسطہ مسئلہ خدا نہ پاس چیزی وہ آئی استعمال انٹرنیٹل کیئر ہے درسی سروس تی ہاسپٹلوں کے ساتھ اویلیبل ہے کسی آ رہا کس نے ویکسین ہیں ضرورت ہیں درسی ای پی آئی سینٹر اور یہ سجیں فیسلٹی نہیں کہ میں نامہ کے رگاتا ہوں یہ سجیں نہ تھی ای پی آئی سروس میں موجود ہیں کسی آ رہا کسی تو ونڈو ویکسین کا نائن گئے ہیں بہتر ہمیشہ کہ ڈی ایچ کو بدلا کس نے آپ سرا بیمار تھی اگر شہیدوں پہ مردمی آ رہا غیر ضروری طور ہاسپٹل آگی ہیں ویکسین ہے واسطہ آتی کس نے شہیدوں پہ سینٹر پہ نائن تھی اچھو کوشکلات تھے سینٹر ہیں اچھو تھی سریکان رہ گئے ہیں اچھو تھی جوسک کہہ گئے یہ ٹوٹل ارچی کی میں فیسلٹی ہستا ہوں تو درساں کس نے تھی ای پی سروس میں موجود ہیں وہ یہ نہیں کہ ماں کورونا وائرس سے حوالہ ہے ماں کے یہ اقدامات ضرورگاہ ہاں آئیے اسی ماں آئسولیشن وارڈ آلریڈی امیدہ میں ہستے ماں جوڑ کو تھا میں یہ دعائیں فیسلٹیز ایم ایس صاحبہ اویلیبل کو تھا میں کہ فی الحال یہ سچویشن نہیں ماں کچھ آگے مریض یہ کہ داخل بو چرائی چی دومیہ چی چارمیہ ملگی تسیمیہ چارمیہ ماں یہ واسطہ یہ اقدامات ضرورگاہ ہاں میں یہ اقدامات ضرورت ارگز یہ نہیں کہ ماں ہاسپٹلاں بند کنگا یا ماں ڈاکٹر یا میں پیرامیڈیکل اسٹاف گشاں یلت دے گائیں ماں پوچھتا رہو گا ماں بلکہ اشیں گوشن ماں شتر اشاں فوکس کو بکنا اور ماں مزید ہاں بہترین وڑیا علاج کو بکنا اور میں بے گاہاں شما دستا نا کہ میں اچھی کے ہاسپٹلز نہ ادھے وہ مزہ نہیں کسی کراؤڈی
ट्रैफिकें हेवी ट्रैफिकें मखलूकें सक्के मदनी किस्म फ्लो या आ हैं ये एकदम अतन ज़रूर के मतलब हमेशा कि मर्दम वती एरिया ने नज़दीक तरीन फैसिलिटियाँ वन्नी वन्नी बीमारी वस्ता पर वहाँ अब बिला वजह किसने ओवर क्राउडेड किसने मकाना या बिला वजह किसने फैसिलिटियाँ में अब बिला वजह के ना मेडिकेशन बुजूरा ना बिला वजह किसी किसी बेहतरीन किसी एडमिशन बुजूरी इन केस ऑफ इमरजेंसी एक्सेप्ट एनी इमरजेंसी तो ठीक सर डॉक्टर साहब रेशी के समय तुरबत अस्पताल पशुकिर के अस्पताल के अस्तर मरीज ना मांगो राज्य के गुड़ा कोरोना वायरस से अवला ची के कोरोना वायरस एहतियाती तदाबीर की अस्ता या केमा के असराती के अस्ता कोरोना वायरस से अवला के मास्क अस्ता डॉक्टर ना पैरामेडिक स्टाफ पशुमन जाते हैं अच्छा एक यकी माँ विशकाओं के एहतियाती तदाबीर मस्तरन तय किसने सोशल डिस्टेंसिंग है तो अमित जो वतारा आइसोलेट करने या वतारा किसने क्वारंटाइन करने अमित जो चाहिए तो बच्चे बाकी मास्क हंसते हर पेशेंट वास्ता हर फैसिलिटी वास्ता हर डॉक्टर वास्ता या हर जनरल पब्लिक वास्ता हर जगह किसी रिकमेंडेड नहीं सर डॉक्टर मरीज के डॉक्टर नहीं करे कहाँ आने वास्ता हर जगह किसने मास्क अवेलेबल है ठीक और स्पेशली हमारा ओपीडियाँ के उदत ज़्यादा कॉन्टेक्ट किसने वो मशीन आए तो वो पेशेंट आए क्या किसने रेस्पिरेटरी पेशेंट आए या किसी चेस्ट डॉक्टर या किसी DNT किसने डॉक्टर आ गेस्टर किसने कोरोना और दूसरी फैसिलिटियाँ डॉक्टर साहब कुछ का मतलब है कि मास्क हर आम मर्द में वास्ता नहीं मा ये ऊँ पैगामा दिया लोटा वो आम मर्द मारा आम पब्लिक आ रहा कि अरकस ज़रूर नहीं बेहतर मास्क के वास्ता मास्क ने म छूँ बेकना ये बेहतरीन आलो इलाज हमेशा कि आप बिनिंदी लोगा बिनिंदी आइसोलेट भी बीते हाँ डॉक्टर नहीं वास्ता अमा डॉक्टर के मैं OPD कनगा नहीं वास्ता मैं कह मास्क अवेलेबल हाँ आनी मतलब सैनिटाइजर चीज़ा ये बाकी चीज़ में करा अवेलेबल हस्ता खुदा मका आगे ये बड़े इमरजेंसी याद किया कह रहा पॉजिटिव हूँ ये वास्ता हूँ मैं कह रहा PP किट अवेलेबल है आई वास्ते अलायदा एक प्रोटोकॉल ही अगर कह रहा सस्पेक्टेड केस कहते हैं आई प्रोटोकॉल चाहे प्रोटोकॉल अच्छे मुख्तलिफ है बगीश्तर और नुक्तने अहवालन सरबो के हाथरा फॉलो और लाइक बिकनेत वश न्यूज़ फेसबुक पेजा और सब्सक्राइब बिकनेत वश न्यूज़ गिदरोशिया यूट्यूब चैनल और बिजनेत घंटिया बटना